शादी से कुछ दिन पहले मेरी होने वाली सास और नंदे मुझे अपने साथ बाजार ले गईं। उन्होंने मेरी पसंद का शादी का सूट खरीदा और जब हम वापस आने लगे थे, मैं गिरकर बेहोश हो गई। मेरी सास जल्दी से मुझे अस्पताल ले गईं, मगर डॉक्टर ने बताया कि मैं हामला हूँ और माँ बनने वाली हूँ। ये बात पता चलते ही मेरी सास और नंदों ने मुझे बदकिरदार कहना शुरू कर दिया और मुझसे रिश्ता तोड़कर अपने घर चले गए। मैं नहीं जानती थी कि मेरे साथ ये सब किसने किया था। मैंने बच्चे को जन्म देने का फैसला किया। 9 माह बाद जब बच्चे को जन्म देने लगी तो लेडी डॉक्टर ने बच्चे का नाम पूछा, मगर मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा जब उस अस्पताल के सबसे बड़े डॉक्टर ने कहा कि मैं ही इस बच्चे का। मेरा नाम शबाना है। मेरे अब्बू एयरपोर्ट पर जॉब करते थे। मुझे ऐसा लगता था कि जैसे मेरी जिंदगी में कोई दुख तकलीफ नहीं है, क्योंकि मेरी हर गलती को बाबा संभाल लिया करते थे। पर जो लोग ज्यादा लाड प्यार में पले होते हैं, जिंदगी ऐसे लोगों का इम्तिहान भी बहुत सख्त लेती है। मेरी अम्मा बाबा से कहती थी कि बेटियों को उनकी हद में रखना चाहिए। अगर आप ऐसे ही उनसे लाड प्यार करते रहे तो आगे ससुराल में जाकर ये एडजस्ट नहीं हो सकेंगी। पर बाबा कहते हैं कि बेटियां तो ससुराल जाकर अपनी इज्जत नफ्स को भी मार देती हैं और हमेशा ससुराल की होकर रह जाती हैं। अब जब तक ये अपने बाप के घर में हैं, मैं कभी इनको डांट भी नहीं सकता, पर मुझे यकीन है कि मेरी बेटियों का नसीब बहुत अच्छा होगा। मैं स्कूल से कॉलेज पहुंच चुकी थी। मेरे बड़े भैया की शादी हो गई तो भाभी के आने से घर में रौनक हो चुकी थी। और उन्हीं दिनों हमारे मोहल्ले में एक लड़का आया। वो कहाँ से आया था किसी को कुछ मालूम नहीं था, पर सुना था कि वो अपने माँ बाप की तलाश में है। उसने हमारे मोहल्ले में एक करियाने की दुकान बना ली थी। मैं कॉलेज जाती तो वो मुझे देखता, फिर मुस्कुरा देता। मुझे बहुत गुस्सा आता। कई बार सोचा कि बाबा से शिकायत करूंगी, फिर सोचा कि गरीब लड़का है, कौन सा आकर मुझे कुछ कहता है। वक्त यूं ही गुजरता गया। उस लड़के को आए 2 साल हो चुके थे। मैं अपनी पढ़ाई में मसरूफ हो गई। पहले इर्द गिर्द से बातें सुनने को मिलती थी कि वो किसी की नाजायज औलाद है और कुछ लोग उसे मोहल्ले से निकालने का सोच रहे थे। इसी वजह से कई रोज गुजर गए थे। उसने दुकान नहीं खोली थी। मेरी बड़ी बहन फौजिया किसी लड़के को पसंद करती थी, मगर बाबा नहीं मान रहे थे क्योंकि वो लड़का अच्छा नहीं था। पर आपी अपनी जिद पर कायम थी। जब मेरी आपी ने खुदकुशी करने की कोशिश की तो उस दिन बाबा ने हार मान ली और माँ उनसे कह रही थी कि इसीलिए कहती हूँ कि बेटियों को सर पर नहीं चढ़ाते। इसे आपका डर और खौफ होता तो वो कभी आपके सामने नहीं बोलती। बाबा ने कहा कि मैं सब इसके भले के लिए कर रहा हूँ। कल को वो लड़का उसे खिलाएगा कहाँ से? उसके तो खानदान वाले भी उससे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते। ये मोहब्बत, ये जज्बात कुछ भी नहीं होते। कल को इसने हमारी बेटी को छोड़ दिया तो फिर हम क्या करेंगे? इसलिए मैंने ये सोच लिया है कि मैं बड़े भाई साहब से बात करता हूँ। आखिर हम और कितना इंतजार करेंगे? बचपन से बच्चों के रिश्ते तय हैं, इस मुश्किल वक्त में अपने ही काम आते हैं। बाबा भूल गए थे कि अब वो वक्त नहीं रहा कि जब अपने इस मुश्किल वक्त में काम आते थे, और ऐसा ही हुआ था। ताया अब्बा ने साफ इनकार कर दिया था कि वो अपने बेटे की शादी खानदान में नहीं करना चाहते और रिश्ते वाली बात पुरानी हो चुकी है। वैसे भी खानदान में शादियां करने से आने वाली नस्ल महफूज नहीं रहती, 100 मसले मसाइल हो जाते हैं। बाबा का सारा मान टूट गया था। बाबा अब चुप रहने लगे थे और फिर मेरी बहन ने घर से भागने की धमकी दी तो बाबा ने सादगी से उसकी वहीं शादी कर दी जहां वो चाहती थी। फौजिया आपी बहुत खुश थी, पर वो बहुत खुद गर्ज निकली। अपने माँ बाप के लिए वो ऐसे इंसान को नहीं छोड़ सकी जो इस काबिल भी नहीं था। पता नहीं उस आवारा को आपी ने कैसे पसंद कर लिया था। माँ बाप की मोहब्बत का कोई मुकाबला नहीं होता। फौजिया आपी बहुत खुश थी, पर वो बहुत खुद गर्ज निकली। अपने माँ बाप के लिए वो ऐसे इंसान को नहीं छोड़ सकी जो इस काबिल भी नहीं था। पता नहीं उस आवारा को आपी ने कैसे पसंद कर लिया था। माँ बाप की मोहब्बत का कोई मुकाबला नहीं होता, जो खुद भूखे रहते हैं, अपनी औलाद को अच्छी से अच्छी जिंदगी देते हैं, उनको पालते हैं, पढ़ाते हैं ताकि वो कुछ बन जाए। आपी को जब रुखसत किया तो माँ ने कहा कि आज से हमारा और तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं रहा। जिस लड़के की खातिर तुमने हमसे मुंह मोड़ा है, अब उसी के साथ रहना। मर भी जाओ तो कभी अपने माँ बाप के घर वापस ना लौटना। सारे खानदान वाले बातें कर रहे थे। कोई कह रहा था कि लड़की ने अपनी मर्जी से शादी की है, इसीलिए कहते हैं लड़कियों को इतनी छूट नहीं देनी चाहिए। और कुछ कहने लगे कि लड़की के बाप ने लड़के के बारे में छानबीन नहीं की, वो तो कमाता भी नहीं है, ना जाने लड़की का क्या बनेगा। बाबा बहुत परेशान रहने लगे थे और फिर मेरी बहन शादी के 1 माह बाद लेके आकर बैठ गई। बाबा से माफी मांगती रही। कहने लगी कि बाबा आप मुझे मारते, मुझे कमरे में बंद कर देते, पर उस लड़के से कभी मेरी शादी ना करते। आप ही के शोहर ने आप ही को घर भेज दिया था।
कहा कि जाकर अपने बाप से पैसे लेकर आओ और उनसे अपना हिस्सा भी मांगो। मैं उन पैसों से कारोबार करूंगा। और जब आपी ने इनकार किया तो उसने धक्के देकर उन्हें घर से निकाल दिया। बाबा बिस्तर से जा लगे थे। बाबा ने भैया से मशवरा किया और कहा कि इस घर में जो तुम्हारी बहन का हिस्सा बनता है और इसे कहो कि दोबारा कभी अपने बाप को अपनी शक्ल ना दिखाए। भाई ने कहा कि हमारी कौन सी जमीन और जायदादें हैं जो हिस्सा दे, सिर्फ अपना एक घर है और इतने पैसे नहीं हैं हमारे पास जो अदा कर सके। और 2 दिन बाद खबर मिली कि मेरी बहन का शोहर एक लड़ाई में मारा गया है। मेरी बहन बाबा और माँ को कहने लगी कि मुझे आपकी बद्दुआ लगी है। मैंने आपिस से कहा कि जब वो आपको मारता था तब तो आपको ख्याल नहीं आया था। जब बाबा की नाफरमानी करके उससे शादी की थी तब एक बार भी आपने ये सोचा था कि जिन माँ बाप ने आपको सारी जिंदगी अपने सीने से लगाकर पाला, आप उनसे वफा नहीं कर सकी। उनको दुख देकर आपने ये कैसे सोच लिया था कि आप खुश रह सकती हैं। मेरी बात सुनकर मेरी बहन रोने लगी थी। मेरे बाबा रिटायर हो चुके थे और जो पैसे मिले उन्होंने कुछ भाई के कारोबार पर लगा दिए और कुछ मेरी शादी के लिए संभाल कर रख दिए। मेरी पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी जब बाबा ने मेरा रिश्ता मेरी खाला के घर तय कर दिया था। मैं बहुत खुश थी क्योंकि मुझे भी अपना कजन अच्छा लगता था, पर शायद मैं उसे पसंद नहीं थी। वो मुझसे कतराता था और जिस दिन मुझे पता चला कि वो किसी और लड़की को पसंद करता है और वो लड़की खानदान से बाहर की है, पर खाला ने इनकार कर दिया है, जिसकी वजह से ये रिश्ता नहीं हो सका। इसलिए मुझे बहुत दुख हुआ था और माँ ने समझाया कि शादी से पहले लड़कों को हर लड़की से मोहब्बत होती है। जब बीवी घर में आ जाती है तो वो सब कुछ भूल जाते हैं और जो लड़की अपने शोहर का दिल जीतने वाली हो वो हमेशा शोहर के दिल की मलका बनकर रहती है। माँ की बातों से मैं मुतमईन भी थी और एक डर भी था, न जाने क्या होगा, क्योंकि मेरे कजन ने मुझे साफ कह दिया था कि तुम शादी करना चाहती हो तो ये तुम्हारा मसला है, कल को मुझसे कोई उम्मीद मत रखना। मैं हर सूरत अपनी पसंद की लड़की से शादी करूंगा, इसलिए बेहतर है कि तुम खुद ही इस रिश्ते से इनकार कर दो। और मैं कैसे बाबा को दुख दे सकती थी, उनसे कैसे कह सकती थी कि मुझे खाला के बेटे फरहान से शादी नहीं करनी क्योंकि मेरा होने वाला शोहर किसी और को पसंद करता है। बाबा की सेहत भी दिन ब दिन गिरती जा रही थी। जब एक दिन बाबा को हार्ट अटैक आया और उनकी जान चली गई, ऐसा लग रहा था कि जैसे सब झूठ हो। बाबा अभी उठ जाएंगे, लोग तो बस तमाशा देखने के लिए इकट्ठे हो रहे हैं और पता नहीं चला कि कब बाबा को दफना दिया गया और वो हमेशा के लिए मिट्टी तले जा सोए। बाबा की मौत ने सबको तोड़ के रख दिया था। मुझे एक पल भी सुकून नहीं मिल रहा था। ऐसा लगता है कि जैसे बाबा अभी बाहर से आवाज देते हुए आएंगे और मुझे पुकारेंगे। मैं दरवाजे के पास बैठी रहती, उनका इंतजार करती रही और बाबा नहीं आए थे। माँ कहती थी कि जाने वाले कभी वापस नहीं आया करते, जो एक बार इस दुनिया से चला जाता है उससे मुलाकात दोबारा कभी नहीं होती। बस ये तो ख्वाब होते हैं और ख्वाबों की मेहरबानी होती है। मैं और माँ एक दूसरे के गले लगकर रोती रही, पर सब्र आ जाता है। रोते सिसकते हम मान लेते हैं हमारे अपने, हमारे प्यारे हमें छोड़कर जा चुके हैं। और फिर हमारी गुर्बत को देखकर खाला ने भी रिश्ता खत्म कर दिया। माँ ने कहा कि कुछ तो ख्याल कर लो, एक बहन होकर दूसरी बहन के साथ इतना जुल्म कर रही हो। मैं सबको क्या कहूँगी कि क्यों रिश्ता तोड़ दिया। अब तो शबाना का बाप भी नहीं रहा जो सब संभाल सके, पर खाला ने कहा कि वो मजबूर हैं, वो कुछ नहीं कर सकती और अपने जवान बेटे को मैं खोना नहीं चाहती। मेरी मजबूरी को समझे। जब भाई को पता चला तो उन्होंने कहा कि पहले खाला ने रिश्ता किया क्यों था, वो तो खुद आई थी, तब क्यों उन्हें अपना बेटा नजर नहीं आया। और अब साल बाद उनको ये ख्याल आ गया कि बेटे की खुशी से बढ़कर कुछ नहीं होता। अब हमारा भी किसी रिश्तेदार से कोई ताल्लुक नहीं है। मेरे लिए ये सब लोग मर चुके हैं, मगर उस वक्त किसी को भी हम पर रहम ना आया। ताया अब्बू ने धोखे से सारी जमीन छीन ली और फुफ्फो ने भी कोई कसर ना छोड़ी। वो हम बहनों की इज्जत खराब करती रही, वो हमारी दुश्मन बन गई और अब खाला ने भी हमें अकेला छोड़ दिया था। माँ ने कहा जिसने जो करना था कर लिया, अब हमें भी ऐसे रिश्तेदारों की जरूरत नहीं है। भाई ने कहा कि ये सब कहने की बातें होती हैं, जब किसी को हमारा एहसास नहीं है तो मुझे भी किसी ऐसे रिश्ते की परवाह नहीं है। वक्त गुजरता गया, मैं एक कंपनी में मुलाजमत करने लगी क्योंकि घर के हालात बहुत खराब हो चुके थे। भाई के कारोबार में भी नुकसान हो रहा था और अम्मा बाबा के जाने के बाद बहुत कमजोर हो गई थी और बीमार रहने लगी थी। आप ही दिन रात रोती रहती। उनके लिए जो रिश्ता आता, किसी तलाक याफ्ता या फिर बच्चों के बाप का रिश्ता आता था। हम सब बहुत परेशान थे। मेरी भी शादी की उम्र हो चुकी थी, हालात ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहे थे और भाई जब से बाप बना था तब से वो अपने बच्चों का हो गया था। माँ कैसी है, बहनों का क्या बनेगा, उन्हें अब हमारी फिक्र नहीं थी। और मेरे छोटे भाई ने भी अपनी मर्जी से शादी कर ली। वो जहाँ जॉब करता था वो अपनी बीवी को लेकर चला गया और हम माँ बेटियां अकेली रह गईं।
میں صبح جاب کے لیے نکلتی تو کچھ دیر کے لیے بابا کی قبر سے ہو کر جاتی تھی۔ میں خود کو بہت مضبوط ظاہر کرتی تھی، پر میں اندر سے بہت کمزور تھی۔ بابا کے پاس آ کر روتی تھی، ان کو بتاتی تھی کہ ان کی بیٹی ان کے جانے کے بعد در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہے۔ ایک لڑکی کے لیے باہر نکل کر آج کے دور میں نوکری کرنا آسان نہیں ہوتا۔ ہر روز کوئی نہ کوئی مجھے تنگ کرتا۔ ایک دن بس میں میری پھپھو کا بیٹا اپنے آوارہ دوستوں کے ساتھ مجھے دھمکیاں دینے لگا کہ اگر میں نے اس سے شادی نہ کی اور اس کی بات نہ مانی تو وہ مجھے کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑے گا۔ میں بہت ڈر گئی تھی، پر گھر پر بھی کسی کو نہیں بتا سکتی تھی۔ ایک دن میری بہن فوزیہ کا ایک اچھی جگہ سے رشتہ آیا اور ماں نے ہاں کر دی تھی۔ آپی اب بھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی اور ماں نے کہا کہ اب مزید ہمارا تماشا مت بناؤ، میرے بعد تمہارا کیا ہوگا، تم اکیلی کیسے جیو گی، ابھی تمہاری ساری عمر پڑی ہے۔ اور پھر ماں نے اس کی شادی کر دی۔ شکر ہے اس بار آپی کو ایک اچھا شوہر ملا تھا۔ پھر میری بھابھی نے کہا کہ شکر ہے ایک بوجھ تو کم ہوا۔ پتہ نہیں کیوں بھابھی کا بوجھ کہنا مجھے اچھا نہیں لگا تھا۔ ہم کون سا اس کے باپ کا کھاتے تھے، ہم تو اپنا کما کر کھاتی تھی، اور جو پیسے بابا نے میری شادی کے لیے رکھے تھے وہ بھی بھائی نے لے لیے تھے، کیونکہ میری شادی اسی نے کرنی تھی۔ پیسے سنبھال کر رکھنے سے اچھا ہے کاروبار میں لگا دیا جائے، اور ماں نے میرے لاکھ انکار پر بھی بھائی کو سارے پیسے دے دیے تھے۔ اور جب آپی کی شادی ہوئی تو ماں نے پیسوں کی بات کی تو بھائی نے صاف منع کر دیا کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، میرا تو اپنا گزر بسر بہت مشکل سے ہو رہا ہے، کاروبار میں بھی نقصان ہو رہا ہے۔ اور ماں چپ چاپ واپس کمرے میں آ گئی۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ماں باپ کے دنیا سے چلے جانے کے بعد یہ رشتے بدل کیوں جاتے ہیں؟ ماں کہتی تھی کہ رشتے نہیں بدلتے، وہ تو شروع سے ہی ایسے ہی ہوتے ہیں، بس وقت ان کی اصلیت ہمارے سامنے لے آتا ہے۔ ایک دن میں جاب سے گھر واپس لوٹ رہی تھی کہ کچھ لوگوں نے مجھے اغوا کر لیا اور میرا سب کچھ لوٹ کر دوبارہ مجھے گھر کے باہر پھینک دیا۔ میں بہت روئی تھی۔ جب میں نے اپنی ماں کو سب بتایا تو انہوں نے جلدی سے میرا رشتہ اپنے دوست کے بیٹے سے طے کر دیا، اور وہ لوگ جلد از جلد شادی کرنا چاہتے تھے، جبکہ میں نے ماں سے کہا تھا کہ آپ سب جانتی ہیں پھر بھی میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہی ہیں۔ ماں نے کہا کہ جو کچھ ہوا اس میں تمہارا کیا قصور تھا، تم سب کچھ ایک بڑا خواب سمجھ کر بھول جاؤ اور دوبارہ کبھی کسی سے یہ ذکر بھی مت کرنا تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا، مجھے نہ جانے کس گناہ کی سزا ملی تھی۔ شادی سے کچھ دن پہلے میں اپنی ساس اور نندوں کے ساتھ شادی کا جوڑا لینے گئی تو واپسی پر اچانک میری طبیعت خراب ہو گئی اور وہ لوگ مجھے ہسپتال لے گئے۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ میں حاملہ ہوں اور ماں بننے والی ہوں۔ تب تو میری ساس اور نندوں نے ایک طوفان کھڑا کر دیا اور پھر ان لوگوں نے یہ رشتہ ختم کر دیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میرے ساتھ یہ ظلم کس نے کیا تھا، کیونکہ اس دن ان تمام لڑکوں نے چہرے پر ماسک لگائے ہوئے تھے۔ میری ساس اور نندوں نے ہمیں ہر جگہ بدنام کر دیا، سب کو یہی کہا کہ میں ایک بد کردار لڑکی ہوں۔ میں لوگوں کی باتیں سن سن کر تھک چکی تھی، میں جینا نہیں چاہتی تھی، کئی بار خودکشی کی کوشش بھی کی۔ ماں نے مجھے سنبھالا اور کہا کہ حالات سے مقابلہ کرنا سیکھو، یوں اپنی جان لینے سے کچھ نہیں ہوگا۔ میری بدنامی کے بعد بھائی نے بھی اپنا گھر الگ کر لیا تھا، سبھی میرے کردار کی دھجیاں اڑاتے تھے۔ مجھے اپنے ساتھ ہونے والے ظلم کا بدلہ لینا چاہیے تھا، اس لیے سوچا کہ پہلے اس بچے کو جنم دوں گی اور پھر ان لوگوں کو سزا دلواؤں گی جن لوگوں نے میرے ساتھ ایسا کیا تھا۔ اور پھر کچھ دنوں سے ہمارے گھر وہی دکاندار لڑکا آتا جو کچھ سال پہلے جا چکا تھا، اور اب بہانے سے کبھی کھانے پینے کا سامان اور کبھی ضرورت کی اشیاء دے جاتا۔ سب لوگوں کو لگتا تھا کہ میں نے نکاح کیا ہے اور وہ لڑکا کہیں بھاگ گیا ہے، یہ کسی کا گناہ ہے جس کو چھپانے کے لیے میں ایسی مظلوم بن رہی ہوں۔ پر ایک لڑکی کبھی بھی ایسی گھٹیا حرکت نہیں کر سکتی۔ اور جب ڈلیوری کا دن قریب آیا تو وہی دکاندار لڑکا ہمارے ساتھ ہسپتال آیا، اور جب ڈاکٹر نے پوچھا اس بچے کا باپ کون ہے تو وہ لڑکا آگے بڑھا، اور اس کی بات پر ہمارے سروں پر آسمان ٹوٹ پڑا، کیونکہ اس نے کہا کہ وہ اس بچے کا باپ ہے۔ میری ماں نے اسے گریبان سے پکڑ لیا اور اس کو مارنے لگی، وہ چپ چاپ مار کھاتا رہا۔ مجھے اس سے نفرت محسوس ہو رہی تھی، اور میرے گھر والوں نے ہسپتال میں ہی میرا اس لڑکے سے نکاح کر دیا، اور جیسے ہی گود میں بچہ آیا وہ مجھے لے کر اپنے گھر چلا گیا۔ اور میں اس کا گھر دیکھ کر حیران ہو گئی، اس کا اتنا بڑا گھر تھا، پھر وہ ایسے کیوں رہتا تھا؟ اور پھر گھر کے اندر ایک بوڑھی عورت جو میری ماں کی عمر کی تھی میری طرف آئی۔ میں نے جب غور سے اسے دیکھا تو وہی ہماری کمپنی کی مالک تھی۔ وہ جیسے مجھ سے ملنے لگی میں اس سے دور ہو گئی، مجھے خود سے بھی گھن محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ ان کا بچہ ان کو دے کر خود یہاں سے کہیں دور چلی جاؤں گی۔ میری زندگی کو عذاب بنا کر یہ لوگ کیسے خوشی سے جی رہے ہیں، مجھے میرے گھر والوں کی نظروں میں ہی گرا دیا تھا۔
میرے شوہر کا نام ارسلان تھا، وہ میرا بہت خیال رکھتا اور اس کی ماں اپنے پوتے کو ایک پل کے لیے بھی خود سے دور نہ کرتی، جبکہ میں اپنے شوہر کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ ایک دن میں نے اسے کہا تھا کہ مجھے تم سے طلاق چاہیے، میں کسی صورت بھی تم جیسے گھٹیا انسان کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ اس نے کہا کہ شبانہ، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، پچھلے 8 سال سے تمہیں چاہتا آ رہا ہوں، پر میں غلط نہیں ہوں اور میں نے اس کا مذاق اڑایا تھا۔ میں نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ تم تو خود ایک ناجائز اولاد ہو، تم نے سوچا اپنا بدلہ بھی دوسروں سے لے لوں، اس لیے خود کا بچہ بھی ناجائز پیدا ہوا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ تمہاری ماں بھی۔ ابھی میری بات پوری نہیں ہوئی تھی جب میرے شوہر نے مجھے تھپڑ مارا تھا اور کمرے سے چلا گیا۔ میری ساس نے سب کچھ سن لیا تھا، وہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی، بیٹی تم جیسا سوچ رہی ہو ویسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ تمہاری میڈیکل رپورٹ ہے، اس دن جو کچھ تمہارے ساتھ ہوا اس میں میرے بیٹے کا کوئی قصور نہیں ہے، اس فائل میں تمہارے مجرم کا نام موجود ہے، میرے بیٹے نے تو تمہاری جان بچائی تھی، وہ گناہ گار نہیں ہے، اس نے تمہیں لوگوں سے بچانے کے لیے سب سے جھوٹ بولا تھا کہ وہ اس بچے کا باپ ہے، اس لیے تم سے نکاح کر لیا تھا۔ میرے بیٹے نے اپنی زندگی میں ناجائز کا مطلب جانا ہے، وہ جائز ہوتے ہوئے بھی ناجائز کا لفظ سنتا آیا ہے۔ پھر میری ساس نے کہا کہ میں 2 بھائیوں کی اکلوتی بہن تھی، بہت امیر خاندان سے تھی اور میں یونیورسٹی میں ایک لڑکے سے محبت کر بیٹھی۔ وہ مجھے بہت سمجھاتا کہ میرے اور تمہارے خاندان میں بہت فرق ہے، پر میں اپنی ضد پر قائم رہی، اور جب وہ اپنی ماں کے ساتھ میرے گھر رشتہ لے کر آیا تب میرے بابا نے اسے بہت ذلیل کر کے اپنے گھر سے نکال دیا تھا، اور میں نے اپنی محبت کی خاطر اپنے گھر کو چھوڑ دیا اور جا کر اسی لڑکے انور سے شادی کر لی اور اس کے ساتھ دوسرے شہر جا کر ہنسی خوشی رہنے لگی۔ ہمیں وہاں رہتے ہوئے 1.5 سال ہو چکا تھا، ہم یہ بھول گئے تھے کہ میرے گھر والے مجھے پاگلوں کی طرح ڈھونڈ رہے ہیں۔ ایک دن میرے بابا نے ہم دونوں کو پکڑ لیا اور پھر میری آنکھوں کے سامنے میرے شوہر کو مار دیا۔ میرا باپ اور بھائی اسے پیٹ رہے تھے، میرا شوہر میرے سامنے تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ ایک عورت کے لیے اس کا شوہر ہی سب کچھ ہوتا ہے۔ میں اس وقت حاملہ تھی اور چند دنوں بعد میں نے ایک بچے کو جنم دیا تھا اور میرے گھر والے اسے بھی مارنا چاہتے تھے، تب میں نے اسے اپنی ایک جاننے والی کو دے دیا، وہ میرے بیٹے کو پالنے لگی۔ میں گھر والوں سے چھپ کر اپنے بیٹے سے ملنے جایا کرتی تھی۔ میرا بیٹا 13 سال کا ہو چکا تھا۔ ایک دن وہ عورت مر گئی، تب میرے بیٹے کو سچائی پتہ چلی کہ وہ اس عورت کا بیٹا نہیں تھا، تب وہ گھر چھوڑ کر کہیں بہت دور چلا گیا۔ میں نے بہت ڈھونڈا مگر وہ نہ ملا۔ میں روز مرتی تھی، اپنے بیٹے کو بھول نہیں پا رہی تھی، اور پھر 5 سال بعد ایک دن تمہارے پیچھے آفس میں ارسلان آیا تو میں اسے دیکھتے ہی پہچان گئی۔ وہ اس دن تم سے اپنی محبت کا اظہار کرنے آیا تھا، وہ میرا بیٹا تھا، پر وہ مجھے دیکھتے ہی وہاں سے چلا گیا۔ تمہاری وجہ سے مجھے میرا بیٹا ملا تھا۔ جس دن تمہارے ساتھ کچھ لوگوں نے زیادتی کی تھی، میرے بیٹے کو خبر ہو گئی تھی، وہ بھاگتا ہوا میرے پاس آیا تھا، اسے میری مدد کی ضرورت تھی، تب میں نے بھی اس کی مدد کی۔ تم جانتی ہو کیا، ارسلان نے ان لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑا جنہوں نے تمہارے ساتھ ایسا کیا تھا۔ تمہارا مجرم تمہاری پھپھو کا بیٹا تھا جسے تم نے شادی سے انکار کر دیا تھا، اس نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر یہ گھٹیا کام کیا تھا، آج وہ جیل میں سزا کاٹ رہا ہے۔ تمہاری ڈلیوری والے دن ہی میرے بیٹے نے تمہاری رپورٹس بنوا کر اسے پکڑا دیا تھا، اور آج جسے تم ناجائز کہہ رہی ہو وہ میری اولاد ہے۔ مجھے اپنی ساس کی باتیں سن کر بہت شرمندگی ہوئی تھی۔ میری ساس نے بتایا کہ ہاسپٹل میں اس دن نکاح سے پہلے ہم لوگوں نے تمہاری والدہ کو سب کچھ بتا دیا تھا، اسی وجہ سے وہ نکاح کے لیے مان گئی تھی۔ میرے بیٹے نے بہت دکھ سہے ہیں، پر وہ تم سے محبت کرتا ہے۔ میں ایک ماں ہونے کے ناطے بس اپنے بیٹے کی خوشیاں مانگتی ہوں، اسے قبول کر لو۔ اور میں روتی رہی۔ وہ انسان جو میرا محسن تھا، میں اسے غلط سمجھتی رہی۔ میں نے اپنے شوہر سے اور اپنی ساس سے معافی مانگی تھی۔ آج میری شادی کو کئی سال گزر چکے ہیں، ہمارے 3 بچے بھی ہیں اور ہم ایک خوشگوار زندگی گزار